लीगी कायद मियां नवाज शरीफ के बलूचिस्तान में डेरे, बलूचिस्तान की सियासी शख्सियात से मुलाकात, BAP, नेशनल पार्टी, JUI और दीगर पार्टियों के कायदीन शामिल, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज की भी शिरकत। नवाज शरीफ पार्टी के अहम तंजीमी इजलास की भी सदारत करेंगे। 6 बजे ऐलान जब करेंगे मियाँ साहब के साथ तो ऑफिशियली शमूलियत होगा। आखिर में सबका जहन यही है कि बलूचिस्तान की खुशहाली हो, बलूचिस्तान में एक ऐसी गवर्नेंस स्ट्रक्चर को हम वजूद में लाएं जो बलूचिस्तान के साथ सिंसियर हो। नवाज शरीफ से मुलाकात में बाकायदा शमूलियत का ऐलान करेंगे। सहाफ़ी के सवाल पर साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल का जवाब, कहा कोशिश है बेहतर टीम बनाकर बलूचिस्तान को आगे लेकर जाएं। सब मुत्तफिक हैं बलूचिस्तान की तरक्की होगी तो पाकिस्तान की तरक्की होगी। लेवल प्लेइंग फील्ड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी नहीं मिली। आज भी एक किस्म का फील्ड सजाया जा रहा है। ये पहला इलेक्शन होगा जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लड़ रही है। हम अवाम की तरफ तो देख रहे हैं मगर किसी इदारे के साथ हमारा झगड़ा नहीं। पीपल्स पार्टी लेवल प्लेइंग फील्ड कभी नहीं मिली, आज भी एक किस्म की फील्ड सजाई जा रही है। बिलावल भुट्टो की मिठी में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा पीपल्स पार्टी का किसी इदारे से कोई झगड़ा नहीं, इंतखाबात के लिए किसी इदारे की तरफ नहीं देख रहे, हर पिच पर खेलने के लिए तैयार हैं, आम इंतखाबात में सबको सरप्राइज देंगे। लाहौर में मुस्लिम लीग नून को मुश्किलात हैं, मियाँ साहब लाहौर पर फोकस करें, नून लीग सहारा ना ढूंढे, अपने बलबूते पर सियासत करे। आइंदा वजीर आजम लाहौर से ना सही रायवंड से जरूर होगा। इलेक्शन में तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। अता ताड़र की सहाफियों से गुफ्तगू, कहा इदारे मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार हैं, इलेक्शन साफ और शफाफ होंगे। चुमन PTI वाला तजुर्बा नाकाम हो गया, पीपल्स पार्टी से इख्तलाफात इतने शदीद नहीं, दोबारा बात ना हो सके। निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अरशद हुसैन शाह की तकर्रुरी अदालत में चैलेंज, पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर, निगरान वज़ीर आला की तकर्रुरी आइन के मुताबिक नहीं, दरख्वास्त में मौक़िफ़। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का खुसूसी अदालत को साइफर केस की समाअत रोकने का हुक्म, 16 नवंबर तक हुक्म इम्तना जारी। चेयरमैन PTI की अपील पर स्टे ऑर्डर जारी कर दिया, जेल ट्रायल करने से मुतालिक तमाम रिकॉर्ड जुमेरात को तलब। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स में कहा, क्या वजूहात थी जो वफाकी काबीना ने जेल ट्रायल की मंजूरी दी? जानना चाहते हैं क्या गैर मामूली हालात है कि ट्रायल इस तरह चलाया जा रहा है? बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात देने की ज़रूरत है। बादी उल नज़र में तीनों नोटिफिकेशन हाई कोर्ट के रूल्स के मुताबिक नहीं। अटॉर्नी जनरल ने कहा, मुतालिका इदारों से रिकॉर्ड लेकर पेश करूंगा। चेयरमैन PTI के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस, वजारत कानून ने चेयरमैन PTI के जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एहतसाब अदालत अडियाला जेल में चेयरमैन PTI का ट्रायल करेगी। साइफर केस की अडियाला जेल में समाअत, गवाह हसीब बिन अजीज और इकरा अशरफ का बयान कलमबंद। वकील सफाई ने गवाह इकरा अशरफ पर जराह मुकम्मल कर ली। समाअत जुम्मे तक मुलतवी, खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनाज जुल्करनैन ने समाअत की। गजा के अंदर से आज न्यूज़ के लिए खुसूसी कवरेज, इजरायली मजालिम के हक़ाइक़, पहली दफ़ा किसी भी पाकिस्तानी चैनल पर। इजरायली फौज की बमबारी, गोलाबारी से गजा में तबाही के मनाजिर। शेरपाव पुल पर पुलिस गाड़ियां जलाने और इदारों के खिलाफ नारेबाजी केस में अहम पेशरफ्त, प्रोसिक्यूशन ने यास्मीन राशिद समेत दीगर के खिलाफ चलान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में जमा करवा दिया। यास्मीन राशिद समेत दीगर मुल्ज़मान 24 नवंबर को तलब। यास्मीन राशिद ने अदालत में कहा, मुझ समेत 15 औरतें 6 माह से जेल में हैं, हम अदालतों पर यकीन रखते हैं, हमें इंसाफ दिया जाए। कल इस हाउस में एक रेजोल्यूशन पास किया गया और वो रेजोल्यूशन था कि मिलिट्री कोर्ट्स को हम सपोर्ट करते हैं। 92 मेंबर्स इस हाउस में मौजूद नहीं थे और सिर्फ 12 मेंबर्स या 11 मेंबर्स यहाँ मौजूद थे। ये जमहूरियत की नफी है, ये जमहूरियत के ऊपर शबखून मारा गया है। सेनेटर सादिया अब्बासी ने सेनेट में खुसूसी अदालतों के हक में मंजूर करारदाद पर सवाल उठा दिए। कहा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला उसूल और कानून के मुताबिक था,
سینٹ نے قرارداد منظور کر کے جمہوریت کی نفی کی ہے۔ قرارداد کی منظوری کے وقت ایوان میں 11 سے 12 ارکان موجود تھے، 90 سے زائد ارکان موجود ہی نہیں تھے۔ سینٹ کے تمام ارکان کو اس عمل کی مذمت کرنی چاہیے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس 20 نومبر کو طلب۔ جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس سردار طارق کے خلاف شکایات کا جائزہ لیا جائے گا۔ جسٹس مظاہر نقوی کے اعتراضات پر غور کیا جائے گا۔ IMF جائزہ مذاکرات، بیرونی فنانسنگ سے متعلق تحفظات۔ IMF مشن چیف کی UAE کے سفیر سے ملاقات۔ UAE نے پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے کردار ادا کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی کے باوجود $4 ارب کا گیپ رہ جائے گا۔ فنانسنگ گیپ پورا کرنے کے لیے IMF کو مطمئن کرنا ضروری قرار۔ ٹیکس وصولیوں کا ہدف حاصل کرنے پر بھی راضی کرنا ہوگا۔ پاکستان تحفظات دور کرنے کے لیے پرامید۔ ڈیزل پر ریلیف اور پیٹرول مہنگا ہونے کا خدشہ۔ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 2 سے 3 روپے اضافے کا امکان۔ ہائی سپیڈ اور لائٹ ڈیزل پر 8.5 روپے تک ریلیف متوقع۔ ایکسچینج ریٹ کے تحت ڈالر مہنگا ہونے سے بڑا ریلیف نہیں مل سکے گا۔ انٹر بینک میں ڈالر 33 پیسے مہنگا، قیمت 287 روپے 87 پیسے ہو گئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی 289 روپے میں فروخت، فی تولہ سونا بھی 1000 روپے مہنگا، قیمت 2,12,800 روپے ہو گئی۔ اسماگ پر قابو نہ پایا جا سکا، لاہور نے ایک بار پھر دنیا بھر کے شہروں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ لاہور فضائی آلودگی میں پھر سر فہرست، سانس لینا بھی دشوار، عوام مختلف بیماریوں کا شکار۔ ریلیف کمشنر پنجاب کی انتظامیہ کو انسداد اسماگ ایکشن تیز کرنے کی ہدایت۔ فصلوں کی باقیات اور کوڑا کرکٹ جلانے پر مقدمہ درج ہوگا۔ لاہور میں دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف آپریشن، 37 گاڑیاں دھڑ لی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے کل اہم اجلاس طلب کر لیا۔ اسماگ کے تدارک سے متعلق سخت فیصلوں کا امکان۔ شمالی وزیرستان میں شہید سپاہی محمد سہیل اور سپاہی عبداللہ کی نماز جنازہ بنوں میں ادا۔ نماز جنازہ میں اعلیٰ فوجی حکام اور اہل علاقہ کی شرکت۔ شہداء کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ ISPR کے مطابق قربانیاں مادر وطن سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے عزم کو تقویت دیتی ہیں۔ غیر قانونی افغان شہریوں کی اپنے وطن واپسی کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ روز 3239 غیر قانونی افغان باشندے اپنے ملک چلے گئے۔ اب تک 2,23,637 غیر قانونی مقیم افغان باشندے اپنے وطن لوٹ گئے۔ نگراں وزیر خارجہ سے افغان وزیر صنعت اور تجارت کی ملاقات۔ افغان مہاجرین کی جائیدادوں کی افغانستان منتقلی اور متعلقہ امور پر تبادلہ خیال۔ پاک افغان باہمی تعلقات کے عزم کا اعادہ۔ آج نیوز کی خبر پر محکمہ ہیلتھ اوکاڑا کی پھرتیاں، CEO ہیلتھ اور اکاؤنٹنٹ کو بچانے کے لیے کوشاں۔ سابق CEO کو معطل کر دیا، 5 رکنی کمیٹی کے بجائے 3 رکنی کمیٹی بنا دی گئی۔ آج نیوز نے گزشتہ روز خراب ادویات کی ترسیل کی خبر نشر کی تھی۔ کوئٹہ میں کانگو وائرس کا خطرہ، سول اسپتال میں کارڈیولوجی، نیپرولوجی اور میڈیسن وارڈز کو بند کر دیا گیا۔ وارڈز میں لائف سٹاک کے اسپرے۔ قومی کرکٹ ٹیم کی سلیکشن کمیٹی تحلیل، نئی سلیکشن کمیٹی کی تشکیل کے لیے مشاورت جاری، جلد اعلان متوقع۔ ورلڈ کپ میں مایوس کن کارکردگی پر PCB مینجمنٹ کمیٹی نے کپتان بابر اعظم کو کل طلب کر لیا۔ ڈائریکٹر کرکٹ مکی آرتھر بھی کل لاہور پہنچیں گے۔ ذکا اشرف سے سابق کرکٹرز کی ملاقات، ٹیم کی کارکردگی پر مایوسی کا اظہار۔